रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय फ्रेंड्स। आज मैं आपके साथ कुछ सवालात शेयर करूंगी, जैसे कि इस दुनिया में इंसान को क्यों बनाया गया है, इंसान का क्या काम है इस दुनिया में करना है। जो इस दुनिया में इंसान तो आया है, लेकिन वो किसकी इबादत करे, किसकी पैरवी करेगा, इंसान को किस तरह अपनी ज़िंदगी बसर करनी है, इस दुनिया में आने का इंसान का क्या मकसद है और कौन सी हस्ती है जिसके पास हमें वापस जाना है। जो लोग मरते हैं वो कहाँ जाते हैं, ये सभी सवालात आज मैं आपसे शेयर करूँगी। सबसे पहले अल्लाह अज़्ज़ व जल की हस्ती जो बेमिसाल है। अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। कह दो कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेमिसाल है, ना उसकी कोई औलाद है, ना उसको किसी ने जना है, वो बेमिसाल बेमिसल है। अल्लाह की ज़ात कामिल है और अव्वल से थी और आखिर से रहेगी। अल्लाह ने सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया। हर चीज़ का तख्लीकार अल्लाह है। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हर चीज़ को, इस ज़मीन को, सारी कायनात को, फरिश्तों को, सबको बनाया। अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया और फरिश्तों से कहा कि इससे सजदा करो। फरिश्तों ने सजदा किया, लेकिन इब्लीस वो मुकर गया और वो काफिरों में से रह गया। आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में रहते थे और उसके साथ अल्लाह तबारक व तआला ने बीबी हवा को पैदा किया। फिर उन दोनों की एक गलती की वजह से वो दुनिया में आ गए, उनके बच्चे हुए, उसी से ये इंसान की तख्लीक शुरू हुई है। हम सब जो भी हैं वो सभी आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हवा अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के पैगंबर थे, नेक बंदे थे। फिर अल्लाह ने फरिश्तों को पैगाम दिया, वो पैगंबरों के पास ले आते थे, उनको बताते थे कि अल्लाह ये फरमाता है, ये फरमाता है, ताकि हम लोगों को पता चले कि हमें अल्लाह ने पैदा किया है और अल्लाह हमें ये बताता है कि इन कामों पे हमें चलना चाहिए। इससे पहले तो लोग आग की पूजा करते थे, तो कोई सूरज की पूजा करता था, तो कोई पानी की पूजा करता था। ये अल्लाह का करम है हम पे कि अल्लाह ने हमें फरिश्तों के ज़रिए वही भेजी, ताकि हम सबको पता चल गया कि हमें सबको अल्लाह ने पैदा किया है और अल्लाह के पास हमें मर के जाना है, वो हमें दोबारा ज़िंदा फरमाएंगे। ऐसे करके बहुत सारे पैगंबर आए, उन पर वही नाज़िल हुई। सबसे आखिर में जो आए वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और उन पर भी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम वही लेकर आते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने दीन को मुकम्मल किया और कहा कि अब दीन मुकम्मल हो गया है और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी पैगंबर हैं। इसके बाद कोई पैगंबर नहीं होगा। अगर वो कोई पैगंबर होने की दावा करेगा तो वो झूठा होगा। एक तो अल्लाह ताला ने हमें वही के ज़रिए जो अपनी बातें बताई हैं, जिनको हमने महफूज कर लिया है कुरान की सूरत में, एक तो वह हमारे लिए वो कुरान हो गया, और दूसरा जो हमारी ज़िंदगी गुजारने का मेन तरीका है वो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि वो हमारे पैगंबर हैं। हम उनको देख के अपनी ज़िंदगी सारी गुजारेंगे। जैसे हमारे नबी खाते थे, जैसे हमारे नबी पीते थे, जैसे वो सोते थे, जैसे वो तबलीग करते थे, जिस तरह वो कुरान पढ़ते थे, जिस तरह वो नमाज पढ़ते थे, जिस तरह वो ज़कात देते थे, किस तरह वो सजदा करते थे, जैसे जैसे उनकी ज़िंदगी है वैसे वैसे हमें अपनी ज़िंदगी गुजारनी चाहिए।
کیونکہ وہ آخری پیغمبر ہے، ان کے بعد اب کوئی پیغمبر نہیں آئے گا۔ حجۃ الوداع کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی گورے کو کالے پر اور کسی کالے کو گورے پر، کسی عربی کو اجمی پر اور کسی اجمی کو عربی پر کوئی فوقیت فضیلت نہیں ہے سوائے تقویٰ کے۔ ہم تقویٰ کریں گے، اللہ کی عبادت کریں گے تو ان کی دربار میں ہم اللہ عز و جل کی دربار میں سرخرو ہوں گے، چاہے ہمارا نسل کیسا بھی ہو، چاہے ہم رنگ کے کالے ہو، چاہے ہم کس طرح کے بھی ہو، چاہے ہمیں کس طرح کا کوئی عیب ہے، چاہے ہم اندھے ہو، چاہے ہم کسی طرح کے عیب کے ساتھ بھی ہوں۔ اور فرمایا حجۃ الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور فرمایا کہ میں یہاں سے جا رہا ہوں مگر آپ کو دو چیز دے کے جا رہا ہوں۔ دو وہ چیز یہ ہیں کہ جن کو وہ پکڑیں گے، ہماری قوم ان کو پکڑے گی تو وہ گمراہ نہیں ہوگی۔ ایک وہ ہے قرآن مجید، دوسری میں اپنی سنت، یعنی کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کریں گے اور قرآن کا مطالعہ کرتے آئیں گے تو ہم کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے۔ یہاں تک کہ بات کلیئر ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ عز و جل ہے، ازل سے تھا، ازل سے رہے گا، آخر تک ہوگا۔ اور یہ بھی کلیئر ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو، سب جانداروں کو، مسلمانوں کو، سبھی کو پیدا کیا ہے۔ اس نے ہمارے عقائد میں سے جو بھی عقائد ہے ہمیں ان پر ایمان ہے، جیسے ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر، ان کے فرشتوں پر کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا ہے، آسمانی کتابوں پر کہ اللہ تعالیٰ کی وجہ سے ہمارے پاس آئی ہیں، فرشتوں پر اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اور اس کے بعد جو مین ہے ہمارا عقائد وہ ہے مرنے کے بعد زندہ ہونے پر ہمیں یقین ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ پھر سے اٹھائے گا اور ہم سے حساب کتاب لے گا۔ ہمیں مرنا ہے اور مرنے کے بعد اپنا حساب کتاب دینا ہے، اس لیے اس زندگی میں ہمیں اس کی تیاری کرنی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ مرنے کے بعد ہم ہاتھ ہی ملتے رہیں۔ ہمیں یہ سارے کام کرنے ہیں۔ سب سے پہلے کہ اللہ کی عبادت کرنی ہے، اس کی تعریف، اس کی بڑائی بیان کرنی ہے، نماز پڑھنی ہے، جو بھی اس نے عقائد، جو بھی اس نے رکن بنا ہے ان سب پہ عمل کرنا ہے۔ توحید، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، ان سبھی پر ہم کو عمل کرنا ہے۔ نماز پڑھنی ہے، روزہ رکھنا ہے، رمضان کے ہم روزے رکھیں گے، زکوٰۃ دیں گے۔ اگر اتنی استطاعت ہے، اتنی طاقت ہے تو بیت اللہ کا حج کریں گے۔ اس کے بعد جو دوسرا ہمارا کام ہے وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہم پڑھیں گے، اس کو جانیں گے اور اس پہ عمل کریں گے، اپنی زندگی اس طریقے سے گزاریں گے جیسے ہمارے نبی نے زندگی گزاری ہے ویسے ہم بھی گزاریں گے۔ اور تیسرا کام یہ کہ ہم اس زندگی میں بھی اپنی زندگی بھرپور طریقے سے گزاریں گے، اپنے رشتہ داروں کو اس کا حق دیں گے، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں گے، اور ہر مسلمان ہو یا چاہے کافر ہو، ہر بندے کو اسلام کی دعوت دیں گے، تبلیغ دیں گے۔ اگر وہ ہماری وجہ سے کوئی نیکی کرے گا تو اللہ ہمیں نیکی عطا فرمائے گا۔ میرا یہ مقصد تھا کہ آپ میری اس ویڈیو کے ذریعے ٹھیک معلومات تک پہنچ جائیں۔ اللہ آپ کو اس ویڈیو کو سننے کی اور مجھے اس ویڈیو کو بنانے کی اجر عطا فرمائے گا۔ اللہ ہمیں ہمت دے، طاقت دے کہ ہم دین کی باتیں پھیلائیں، اسلام کی تبلیغ کریں۔ جزاک اللہ خیرا۔